नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज की नशिस्त में उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ज़िक्र खैर मकसूद है। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज, जिन्हें अज़वाज मुताहरात करार दिया गया, कायनात की औरतों में जिन्हें मुनफरिद करार दिया गया, जिनकी ताज़ीम है, तकरीम है, उनमें से हर एक पाक हस्ती उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से याद की जाती है। बिला शक व शुबा वो अहले ईमान की माएँ हैं, बड़ी ही मुबारक हस्तियाँ हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत का शर्फ़ उन्हें हासिल हुआ, और उसके साथ साथ वो मुसलमानों के लिए, इस्लाम के लिए एक शजरे सायादार की हैसियत भी रखती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और रफ़ाकत में उन्होंने दीन का जो शऊर हासिल किया, फिर उन्होंने आने वाली नस्लों को उनसे आशना भी किया, और दीन का एक गालिब हिस्सा हमें इन मुबारक और पाकीज़ा हस्तियों के तवस्सुत से मुयस्सर आया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनमें से एक हैं, और बहुत से एतबार से उनमें भी एक नुमायाँ हैसियत की हामिल हैं। एक तो ये कि आप हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की साहबजादी हैं। दूसरा ये कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द मुबारक में आने वाली तमाम ख़वातीन बेवा थीं, उनसे पहले उनके निकाह हो चुके थे, फिर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आईं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा उम्महातुल मोमिनीन में से वो वाहिद हस्ती हैं कि जिनका इनसे पहले कोई निकाह नहीं हुआ था, और वो एक कंवारी खातून की हैसियत से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आई थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे बहुत से काम भी लिए, और दीन की खिदमत में उनका नाम बहुत ही नुमायाँ तरीन नामों में से एक है। इसमें पाक उनका आयशा, सिद्दीक़ा और हुमैरा लक़ब, उम्मे अब्दुल्ला कुन्नियत, वालिदाए ग्रामी का नाम ज़ैनब, जिनकी कुन्नियत उम्मे रूमान थी, और वो कबीला गनम बिन मालिक से थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बेसत के 4 बरस बाद शवाल के महीने में पैदा हुई। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का घर वो था कि जहाँ इस्लाम तुलू होते ही अपनी रोशनियाँ बिखेर चुका था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि जब मैंने शऊर की आँख खोली तो मैंने अपने वालिदैन को मुसलमान पाया। यानी उनकी ज़िंदगी का कोई दिन भी ऐसा नहीं था कि जो ज़माना कुफ्र का हो या ज़माना जाहिलियत का हो, उनका घराना इस्लाम के नूर से मुनव्वर हो चुका था। वाइल की बीवी जो थी वो उनकी रज़ाई वालदा थी, और इस एतबार से उनके रज़ाई चचा अफला और उनके रज़ाई भाई भी कभी कभी उनकी ज़ियारत के लिए आया करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह से मुशर्रफ हो गई जब अभी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, और हज़रत खतीजतुल कुबरा का विसाल हुआ तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया खौला बिनते हकीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि आप निकाह फरमा लीजिए, ताकि आप की खिदमत का शर्फ भी किसी को हासिल हो, और बच्चियों के मामलात भी वो देखती रहें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं किससे निकाह करूं, तो उन्होंने तजवीज़ दी
کہ سودا ہیں، وہ آپ کی صحابیہ بھی ہیں اور بیوہ ہو چکی ہیں، ان سے کر لیں، اور حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی عائشہ، ان سے بھی آپ نکاح فرما لیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں تجاویز کو قبول فرمایا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں وہ خولہ بنت حکیم آپ کا پیغام لے کر آئیں۔ اس میں دو باتیں تھیں کہ ایک تو اس زمانے میں معروف تھا کہ جو منہ بولا بھائی ہے اس کی بیٹی سے نکاح نہیں ہو سکتا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے بھی یہی استفسار کیا، تو آپ نے کہا کہ یہ رشتہ اخوت دینی کا رشتہ ہے، یہ رشتہ جو ہے یہ نسب کا رشتہ نہیں ہے، اور اس قسم کے احکامات قرآن نے منسوخ کر دیے ہیں تاکہ مسلمانوں میں کوئی کسی قسم کی معاشرتی الجھنیں پیدا نہ ہوں۔ اور دوسرا یہ تھا کہ مطعم بن جبیر کے بیٹے سے آپ کی منگنی ہو چکی تھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس چیز کو دیکھا کہ کہیں یہ وعدہ خلافی نہ ہو جائے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کا بھی پاس تھا، اس تعلق کو وہ کرنا بھی چاہتے تھے۔ وہ جب جبیر بن مطعم کے پاس پہنچے تو انہوں نے خود ہی یہ کہہ دیا کہ ہم تو اپنے بیٹے کا نکاح تمہاری بیٹی سے نہیں کریں گے۔ اس طرح یہ مسئلہ بھی جو ہے وہ خود بخود اللہ رب العزت کی طرف سے حل ہو گیا۔ اور جب ہجرت مدینہ کا مرحلہ پیش آیا اور کچھ عرصہ بعد پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاندان بھی مدینہ منورہ میں آ گیا، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پھر عرض کی گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اگر اجازت دیں تو عائشہ کی رخصتی ہو جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت عطا فرما دی، اور ایک مختصر سی تقریب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آ گئیں۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کاشانہ اقدس کوئی مال و اسباب کا سے مزین تو تھا نہیں، نہ معمور تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سادہ زندگی گزارتے تھے اور فقر و فاقہ آپ کا شعار تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سیرت کے سانچے میں ڈھل گئیں، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسی صبر کی، قناعت کی زندگی گزارنے لگیں، اپنے خصائص کی بنا پر، اپنے علمی شعور کی بنا پر، اور اپنے اس تجسس کی بنا پر جو انہیں علم کے حوالے سے تھا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظروں میں بڑی ہی محبوب اور مبارک ہستی قرار پائیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے بہت محبت فرماتے، جس سے تمام صحابہ کرام بھی آگاہ تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس تعلق کے درمیان ایک امتحان اور ابتلا سے بھی گزرنا پڑا، جس سے انہیں اللہ رب العزت نے سرخرو فرمایا، اور کچھ منافقین نے ان کے بارے میں کچھ نازیبہ باتیں اڑانے کی کوشش کی۔ تو یہ وہ پاک ہستی ہیں، یہ وہ سعید ہستی ہیں، یہ وہ بابرکت ہستی ہیں کہ خود اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام پاک میں ان کی برات کا اعلان فرمایا، اور 10 آیتیں ان کی شان مبارک میں اتاری، اور ہر قسم کے الزامات کی نفی کر دی۔ یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ وہ مبارک ہستی ہیں، قیامت تک وہ اس پہ ناز کریں تو یہ کم ہے کہ خود اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک کی 10 آیتوں میں ان کی برات کا اعلان فرمایا۔